बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, A1 टीवी के साथ मैं हूं माहिल अली और मैं हूं अनम नकवी। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। दहशतगर्दों के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले शेल लॉन्ग मार्च पर फेंके। इमरान खान ने वुगला कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा, बैरूनी साजिश से इम्पोर्टेड हुकूमत को हम पर मुसल्लत किया गया। पाकिस्तान में सारी हुकूमतें करप्शन पर ख़त्म हुई। पहली मरतबा मुंतखब हुकूमत को साजिश से हटाया गया। इमरान खान का वज़ीर आज़म, वज़ीर आला पंजाब और मौलाना फजल रहमान पर तंज के निश्तर। सदर मुमलिकत ने वज़ीर आज़म की समरी मंजूर कर ली। मोहम्मद बलखुर रहमान गवर्नर पंजाब तैनात। गवर्नर बलखुर रहमान कल दोपहर 2 बजे अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट नए गवर्नर पंजाब से हल्फ लेंगे। शाह महमूद कुरैशी की स्पीकर पंजाब परवेज इलाही से मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पंजाब असम्बली में पुलिस ऑपरेशन की मजम्मत की। कहा, वजीर आला पंजाब और वजीर आजम की हल्फ गैर आईनी है। स्पीकर पंजाब असम्बली बोले, एक बचा पुलिस और इंतजामिया से मिलकर पंजाब के इक़्तिदार पर कायम है। हमजा शहबाज का हल्फ उठाना गैर आईनी है। फवाद चौधरी बोले, अदालतें पंजाब की सूरत हाल पर नोटिस लें, नए इलेक्शन का हुक्म दें। हेडलाइंस आपने जानी। बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। प्रॉपर्टी टाइकॉन मलिक रियाज और आसिफ अली जरदारी के दरमियान होने वाली इस वीडियो लीक का मामला अभी तक मुबहम है, जिसमें मुबैना तौर पर यह कहा गया था कि इमरान खान मुसालिहत चाहते हैं। पार्लिमानी लाबियों में भी यही मसला जेरे बहस है कि आया इमरान खान वाकया कमजोर लॉन्ग मार्च के बाद बातचीत पर आमादा है। इस हवाले से हमारे ब्यूरो चीफ लाला अजीम सदीकी की रिपोर्ट देखते हैं। कामरान, कैसे देख रहे हैं पूरी सूरत हाल को? इस वक्त जो मुज़ाकरात की पेशकश हुई है रियाज मलिक के ज़रिए आसिफ अली जरदारी को, हाँ, अगर वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं हम चले जाएंगे। अब अगर इस हद तक कहते हैं कि हम नहीं, दूसरे दर्जे, तीसरे दर्जे, चौथे दर्जे की क़यादत नहीं, हमारी पहली दर्जे की क़यादत भी जाके उसके पास चले जाएगी। उसको चाहिए कि पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए मिलजुल के चले। जहाँ सच बोलने की बात है वहाँ सच बोले, उस मुल्क को तबाह ना करे। ऑडियो टेप का मामला आज वफाकी दारुल हुकूमत के हर उस जगह पे जो कि काबिल ज़िक्र है, मीडिया हाउसेस हैं, 5 स्टार्स होटल्स की लाबियाँ हैं, या जहाँ मैं इस वक्त खड़ा हूँ पार्लियामेंट की लाबियाँ या पार्लियामेंट के ऐवान हैं, यही बात कही जा रही है कि क्या वाकई इमरान खान मुज़ाकरात के लिए इस वक्त ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं या नहीं। क्योंकि कल मुबैना तौर पर जो ऑडियो लीक हुई थी और मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर चली थी, उसकी बवजूह तरदीद नहीं आ रही। खाली खुदी बातें की जा रही हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। कल शाह महमूद कुरैशी ने इसका इजहार किया था कि कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन यह है कि यकीनी तौर पे कहा जा रहा है कि मुनज़्ज़म तरीके से इसकी रिकॉर्डिंग हुई है और वाकई इमरान खान की ख्वाहिश थी कि मामलात को दुरुस्त समत में ले जाया जाए। क्योंकि रावलपिंडी और इस्लामाबाद दोनों इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा जो सिविलियन हुकूमत है, दोनों इस वक्त इमरान खान की राह में मज़ाहिम है, जिसकी वजह से इमरान खान पेशावर में मुकीम है। और सूरत हाल अगर ज़मीनी हक़ाइक़ देखे जाए तो सूरत हाल के हवाले से दावा किया जा रहा है आला तरीन सतह पे कि इमरान खान के हक़ में नहीं है। क्योंकि मामलात कोई ऐसे राह में आ गए हैं, कोई ऐसे कांटे बिछाए गए हैं, दानिस्ता या नादानिस्ता, जो इमरान खान को आगे नहीं जाने दे रहे। आइंदा आने वाले दिन कैसे होंगे इसके हवाले से सियासत में तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर बलूचिस्तान के आप कल के इंतखाबात को, बल्दियाती इंतखाबात को भी देखें तो उसमें भी PTI सबसे आखिर में आई है। ऐसा क्यों हुआ है? अगर इमरान खान हक़ पे हैं और उनके लीडर उनका साथ दे रहे हैं तो ऐसा क्यों हुआ है? लेकिन आज पार्लियामेंट के लाबियों में भी यही बात इस वक्त कही जा रही है कि जो सूरत हाल कोर कमेटी के इजलास में हुई है पेशावर में, उसमें भी इमरान खान ने अपनी जो सीनियर लीडरशिप है, चौधरी शफकत महमूद देखा जाए, शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद और दूसरे लोगों पे शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, उन पे बरहमी का इजहार किया था और ये कहा था कि इन लोगों ने खुलूस दिल से काम नहीं किया। सराइकी इलाके के हवाले से भी उन्होंने खुसरो बख्तियार और उस्मान बुज़दार के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था। तो विद इन पार्टी इस वक्त जो सूरत हाल है, और इस ऑडियो के बाद ये कहा जा रहा है कि अगले 2 दिन में 6 दिन इमरान खान के पूरे हो जाएंगे कि उन्होंने दोबारा कहा था कि इस्लामाबाद जाऊँगा और मौजूदा हुकूमत को मैं घर भिजवा के ही सुकून लूँगा। बज़ाहिर ऐसी सूरत नज़र नहीं आ रही कि अगले 1 महीने भी दोबारा लॉन्ग मार्च हो।
البتہ سینیٹر کامران مرتضیٰ سے جب بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم دوسرے تیسرے درجے کی لیڈرشپ نہیں بلکہ صف اول کی لیڈرشپ عمران خان سے مذاکرات کے لیے جانے کے لیے تیار ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کی جانب سے سینٹ استحقاق کمیٹی میں ریڈیو پاکستان کے سابق ڈی جی عاصم کھیچی کو طلب کیا گیا۔ عرفان صدیقی کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ ریڈیو کی نیلامی کے ذریعے درختوں کی کٹائی کے معاملے پر میڈیا کے ذریعے وقار مجروح کیا گیا۔ ریڈیو سی بی اے یونین یونائٹڈ سٹاف آرگنائزیشن کی جانب سے سینٹ میں عرفان صدیقی کے معاملے پر فریق بننے کے لیے درخواست جمع کروا دی ہے۔ ریڈیو یونائٹڈ سٹاف یونین نے مزید یہ بھی کہنا تھا کہ سینیٹر عرفان صدیقی کی جانب سے ریڈیو کے نیلامی کے ذریعے درختوں کی کٹائی کے معاملے کو غلط انداز میں پیش کر کے نہ صرف ریڈیو کی ساکھ متاثر کی بلکہ ریڈیو میں کام کرنے والے اور اس نیلامی کمیٹی میں موجود افسران اور ریڈیو کے ورکرز کا وقار مجروح کیا ہے۔ ریڈیو ورکرز یونین نے موقف اختیار کیا کہ عرفان صدیقی نے ریڈیو کے سابق ڈی جی کو سیاسی اثر و رسوخ کے ذریعے سے عہدے سے ہٹایا گیا، جس کی یونین سخت لفظوں میں مذمت کرتی ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی ریڈیو کی ساکھ متاثر کرنے سے باز نہ آئے تو ان کے خلاف پورے یونین ملک بھر میں احتجاج کرے گی۔ سخی سرور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ایس ایچ او تھانہ سخی سرور شاہد اقبال سماج دشمن عناصر کے خلاف آن ایکشن غیر قانونی ناجائز اسلحہ روکنے پر 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ جان محمد عرف جانڑ اور شاہد عرف شاہدی سے اسلحہ گولیاں برآمد کر لی گئی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج، گرفتاریاں، ملزمان ریکارڈ یافتہ ملزم ہیں۔ جی بالکل، ایس ایچ او تھانہ سخی سرور شاہد اقبال نے غیر قانونی ناجائز اسلحہ رکھنے پر 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ 2 اشخاص جان محمد عرف جانڑ والد شیعہ اور شاہد عرف شاہدی سے اسلحہ گولیاں برآمد کر لی ہیں۔ جان محمد عرف جانڑ شاہد عرف شاہدی سے پسٹل رائفل اور برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پکڑے جانے والے جان محمد عرف جانڑ شاہد عرف شاہدی دونوں اشخاص ریکارڈ یافتہ ملزم ہیں۔ جی بھوانہ کے نوائی علاقے چک نمبر 223 شمالی رمانہ میں جاری سولنگ منصوبے میں ٹھیکیدار کی طرف سے مبینہ طور پر کرپشن کا انکشاف۔ متعدد گلیوں میں سولنگ کی تعمیر میں مبینہ طور پر ناقص اینٹ استعمال کرنے کا انکشاف ہوا۔ اس حوالے سے اہل دیہات کا کہنا تھا کہ یہ سولنگ 10 فیٹ لگایا جانا تھا مگر یہ 8 فیٹ سولنگ ہے، جس سے گاڑیاں، ٹریکٹر حتیٰ کہ گدھا گاڑی کا گزرنا بھی مشکل ہو گیا۔ اس کے علاوہ سولنگ کا لیول بالکل ٹھیک نہیں، پانی کی نکاسی کا مسئلہ بن گیا ہے، پانی گھروں میں جمع ہونے لگا۔ اہل دیہات نے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ اور اعلیٰ افسران سے مطالبہ کیا کہ کرپٹ ٹھیکیدار کے خلاف ایکشن لے کر سولنگ کے منصوبے کو شفافیت کے ساتھ مکمل کیا جائے تاکہ ان کی پریشانی ختم ہو سکے۔ احمد پور شرکیہ سے آپ کو خبر دیں، بلدیہ آفس کے سامنے علی کریانہ سٹور پر دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات، 3 نقاب پوش مسلح ڈاکوؤں نے نقدی اور موبائل لوٹ کر فرار ہونے میں کامیابی اختیار کی۔ ڈکیتی کی سی سی ٹی وی فوٹیج A1 TV نے حاصل کر لی۔ تھانہ سٹی پولیس موقع پر پہنچ گئی، تفتیش جاری ہے۔ ٹنڈوالا یار کے سرپرست اعلیٰ علی کالرو نے سندھ دھرتی پریس کلب کے ضلعی منتخب باڈی کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر نمائندوں کو مٹھائی اور پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں ٹنڈوالا یار سے نمائندہ A1 TV صادق کالرو۔ جی بالکل، آج سرپرست اعلیٰ علی کالرو کے سربراہی میں یہ باڈی منتخب کی گئی۔ صدر علی حسن خسرو سنگھ، نائب صدر صادق کالرو، نائب صدر عرفان قائم خانی، جنرل سیکرٹری روشن علی آریسر، جوائنٹ سیکرٹری ایاز علی سہتو، انفارمیشن سیکرٹری حسن بخش خلیل بوزدار، فنانس سیکرٹری اعظم بوزدار، آفس سیکرٹری سمیع اللہ قائم خانی، پریس سیکرٹری عرفان خان، چیئرمین ورکنگ کمیٹی عہد اوٹو، ایگزیکٹو ممبر ملال بخش لغاری، فرحان پانور، انس قائم خانی، ناصر جٹ، گل احمد بیرانی اور ممبر عرس کالرو، الطاف عمرانی، آصف عبدالکریم سومرو، محمد یوسف ہالو، امجد مستوئی، ساغر لغاری، دلیپ کمار کو منتخب کیا گیا۔ تقریب کے اختتام پر سرپرست اعلیٰ علی کالرو، صدر علی حسن خسرو اور جنرل سیکرٹری روشن علی آریسر نے ممبران سے اپنے خطاب میں کہا کہ ہم سندھ دھرتی پریس کلب کو عوام کی آوازیں بنائیں گے، عوامی مسائل کی جدوجہد کریں گے، غریب اور مظلوم طبقے کی رہنمائی کی جائے گی اور ہم ان کی آوازیں بنیں گے۔ شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے ہم ان کی آوازیں بنیں گے اور ہر ممکن کوشش کریں گے شہری اور عوامی مسائل حل کرنے کے لیے۔
एडिशनल आईजी साउथ पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक एक रोजा दौरे पर रहीम यार खान पहुंच गए। आरपीओ भावलपुर सादिक अली डोगर भी उनके हमरा थे। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने उन्हें जनरल सलामी पेश की। डॉक्टर एहसान सादिक को शोहदा पुलिस के बच्चों ने गुलदस्ते पेश किए। मजीद जान लेते हैं तफसीलात ब्यूरो चीफ महमूद आकिब सुलंगी से। एडिशनल आईजी डॉक्टर एहसान सादिक ने डीपीओ ऑफिस रहीम यार खान में कायम करदा जदीद तरीन कंप्लेंट सेल का इफ्ताह किया। एडिशनल आईजी डॉक्टर एहसान सादिक और आरपीओ सादिक अली डोगर को डीपीओ मोहम्मद अली जिया ने कंप्लेंट ब्रांच के मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। एडिशनल आईजी डॉक्टर एहसान सादिक ने आरपीओ सादिक अली डोगर के हमरा संगीन मुकदमात में आला कारकर्दगी के हामिल पुलिस अफसरान व जवानों में इनामात तकसीम किए। एडिशनल आईजी साउथ पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक और आरपीओ सादिक अली डोगर ने इनाम याफ्तगान से खिताब किया और उनकी हौसला अफजाई की। एडिशनल आईजी डॉक्टर एहसान सादिक की ज़ेरे सदारत डीपीओ ऑफिस में मीटिंग मुनक्किद हुई। मीटिंग में आरपीओ सादिक अली डोगर, डीपीओ मोहम्मद अली जिया, एसपी दोस्त मोहम्मद व दीगर अफसरान शरीक थे। मीटिंग में पेशा वराना अमूर और मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया गया। बाद अज़ां एडिशनल आईजी साउथ पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक खुली कचहरी और भोंग और सादिकाबाद सर्कल्स के दौरा के लिए रवाना हो गए। A1 टीवी से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए A1 टीवी। A1 टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर।